जवान बच्चे की मैयत जो है तो कौन देख सकता है। उन्होंने उनको छोड़ाने के लिए हम पर फायर किया है। गिरफ्तार इन्होंने कर दिया तो इन्होंने मुझे बोला कि ये लोग हैं। मुलजिमान तो अपने साथियों ने जो है ना वो छुड़ा रहे थे और उनके फायर से जो है ना वो लगे हैं। मैं तो अपने गम से नहीं निकला हूँ। लोग डर के मारे जो है इनके खिलाफ रिपोर्ट नहीं करते थे। कि बाबा ऐसे होगा तो बस यादें वो अपनी छोड़िए। और सईद था और पे गोपी इलाके में इन्होंने बड़ी दहशत जो है ना वो फैलाई हुई थी। पुलिस पर फायरिंग हुई जिसमें आपके बेटे के कातिल जो है वो मारे गए। मुलजिमान का मकसद भी यही था कि इनको मार कर जो है, क्योंकि गोली थी उनसे हम भी लग सकते थे, हमारे साथी भी हमारी टीम के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं एहसन अवान। नाज़रीन, सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस, शाम को गोलियों की गूंज और अंजाम सबके सामने। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं पिश्तखरा के इलाके में पेश आने वाले वाक़े की, जिसमें खूनी रहज़नी में गिरफ्तार मुलजिमान, जिनमें एक डायनासोर और दूसरा गोपी शामिल था, उन्हें मौका निशानदही पर ले जाया जा रहा था कि नामालूम अफराद ने पुलिस पर फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में दोनों मुलजिमान मारे गए। ये वाक़या कैसे रूनुमा हुआ, हम पुलिस ऑफिशियल का मौक़िफ़ भी लेंगे और खूनी रहज़नी में कत्ल होने वाले मकतूल शाहज़ेब के वालिद से भी ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ ही रहिए। जी नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त पिश्तखरा में खूनी रहज़नी में जो कत्ल होने वाला मकतूल शाहज़ेब थे, इनके वालिद मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। मुर्तज़ा भाई, बहुत शुक्रिया आपसे, आपको दोबारा एक ज़हमत दी, चूँकि रात को पुलिस पर फायरिंग हुई जिसमें आपके बेटे के कातिल जो है वो मारे गए हैं, क्या कहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे तो खैर पता नहीं है कि कौन लोग थे या किधर इनको फायरिंग की है। ये तो रात को मैं सोया हुआ था और सोशल मीडिया पे मैं देख रहा था तो वहाँ पे ख़बर चली और न मैं उनको पहचानता था, मैंने ना उन पे कभी रिपोर्ट की, न मैं उनको जानता था। तो बस ये तो पुलिस का काम है, वो अपने तरीके से बेहतर समझते हैं। अच्छा, जैसे कत्ल हुआ था, कत्ल के बाद तफ्तीश हुई, तफ्तीश में पता चला कि ये जो दो मुलजिमान मारे गए हैं यही आपके बेटे के कत्ल में मुलविस थे। उनको गिरफ्तार किया, आपको पता था कि पुलिस ने गिरफ्तार किया इन्हें? जब गिरफ्तार इन्होंने कर दिया तो इन्होंने मुझे बोला कि ये लोग हैं और आप इनको देख लो। तो वो मेरा पहला चांस था जब मैंने इनको देखा है, और ना मैं इनको पहचानता हूँ ना मैं इनको जानता हूँ। तो बस वो एक छोटी सी मुख्तसर सी मुलाकात थी और उसके बाद जो है तो मुझे नहीं है पता कि ये कब हुए, किस टाइम हुए। आपको चूँकि ये मुलजिमान तो रात के मारे गए हैं, आपके इलाके के ही हैं, सुबह इलाके का माहौल कैसे था? किसी ने आपसे बात वगैरह की है? नहीं, बस मुझे तो न किसने बोला है और ना मैं इन चीज़ों में दिलचस्पी रखता हूँ। मैं तो अपने गम से नहीं निकला हूँ। मेरा शाहज़ेब जिधर गया तो मैं अभी अपनी घर, मेरी वाइफ जो है तो वो बहुत परेशान है, उसका भी बहुत बड़ा सपना है, मैं उनको बहुत तकलीफ़ है मेरी बेटियों को, तो इसलिए इस मसलों में मैं पड़ता ही नहीं हूँ। मैंने अल्लाह पे छोड़ा हुआ है सब कुछ। शाहज़ेब के कातिल तो अंजाम को पहुंच गए हैं, आपकी जो वाइफ थी, शाहज़ेब की वालिदा है, उसकी कैफियत कैसे है अभी? उनकी तबीयत तो बहुत ख़राब है अभी, तो उसको पता भी नहीं चलता कि यार क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, क्योंकि वो बहुत दिमागी डैमेज है। तो अभी उसको एहसास नहीं कर सकती है क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। शाहज़ेब की कोई ऐसी बात जो अब भी आपको याद आती हो तो दिल में तकलीफ़ सी हो जाती है बंदे को? बस शाहज़ेब जो था तो वो तो ग्रेट था, बस ये उसकी बात सामने आती है बस। उसकी शादी की तैयारियां भी मुकम्मल थी? जी, शादी बस कुछ ही अर्सा रह गया था, वो अपना मामला सेट किया था उसने अपने लिए। तो मुझे बोल रहा था कि बाबा ऐसे होगा, तो बस यादें वो अपनी छोड़िए और अल्फाज नहीं है मेरे लिए, क्या कहूँ मैं उसमें। अभी उसकी जो यादें, जो उनके जो सेटिंग उसने की थी अपने कमरे के लिए, वो भी आप देखते होंगे, बड़ा दिल खफा होता होगा। हाँ, उस कमरे को तो हमने भी ताला लगाया हुआ है कि नहीं देख सकते हैं, जवान बच्चे की मैयत जो है तो कौन देख सकता है। तो अल्लाह किसी को भी ना दिखाए, तो बस ये जुल्म हुआ है तो बस अभी। अच्छा, ये बताएं, जो मुलजिमान मारे गए हैं, शाहज़ेब के जो कातिल थे,
یہ آپ کے محلے کے علاقے کے ہیں بقول پولیس کے، کبھی سامنا ہوا ہے آمنا سامنا، کبھی ملاقات، کبھی کوئی سلام دعا ہوئی ہے ان کے ساتھ؟ نہیں جی، ہمارے تو محلے کے جو لوگ ہیں تقریباً سارے اچھے لوگ ہیں، ان کو تو میں نے پہلے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے اور نہ پہچانتے ہیں، کیونکہ ہمارے محلے کے ہوتے تو پھر تو ایک دوسرے کو لوگ جانتے ہیں، بول دیتے ہیں، تو میں نے ان کو دیکھا ہی نہیں ہے یہاں پہ کبھی۔ جیسے کہ آپ نے کہا کہ رات کو سوشل میڈیا پر ایک خبر چلی جس میں بتایا گیا کہ پشتخرہ پولیس پر فائرنگ ہوئی اور سنیچنگ میں جو ملوث ملزمان تھے وہ مارے گئے، پھر آپ ابھی صبح آئے، آپ نے کنفرم کیا تھانے میں؟ نہیں جی، یہ تو ابھی ایس ایچ او صاحب نے مجھے رنگ کی تھی کہ تھوڑا آپ سے کام ہے، تو میں آیا ہوں ان کے لیے، تو بس وہ آپ کھڑے تھے، آپ کو بھی بس یہ 2 باتیں آپ کے ساتھ کی ہیں بس۔ چلیں، بہت شکریہ، مہربانی۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت ایس ایچ او پشتخرہ افتخار احمد موجود ہے، آئین سے بات کرتے ہیں۔ بہت شکریہ افتخار صاحب، آپ نے ٹائم دیا۔ جو سنیچنگ میں ملوث ملزمان تھے وہ مارے گئے، وہ لوگ کون تھے جنہوں نے پولیس پر فائرنگ کی؟ ملزمان کو ہم لے جا رہے تھے پوائنٹیشن کے لیے، اور ملزمان کے جو ساتھی تھے، ملزمان کو چھوڑانے کے لیے ان کے ساتھی جو ہے نا 2 125 موٹر سائیکلوں پر آ کر، کیونکہ قبرستان تھا، اندھیرا تھا، تو انہوں نے ان کو چھوڑانے کے لیے ہم پر فائر کیا ہے، اور ہم نے جو ہے نا زمین پر لیٹ کر بڑی مشکل سے اپنی جان بچائی ہے، اور حق حفاظت خود اختیاری کی خاطر ہم نے فائرنگ کر کے جو ہے نا یہ وقوع رونما ہوا ہے۔ اچھا، ہم نے دیکھا اکثر جتنے اسنیچر ہوتے ہیں یا جتنے جرائم پیشہ ہوتے ہیں وہ آئس ایڈکٹ ہوتے ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں آئس ہی فساد کی جڑ ہے؟ بالکل، یہ تو آئس بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ خواجہ سرا اور یہ دوسرے پارٹیوں کے پروگرامات جو لڑکے وغیرہ اٹینڈ کرتے ہیں، تو وہ ان کے لیے جو ہے نا وہ فائنینشلی طور پر تھوڑے سے کمزور ہوتے ہیں، تو اسی کے لیے جو ہے نا وہ یہ وارداتیں وغیرہ کرتے ہیں۔ یہ جو ملزمان تھے جو رات کو مارے گئے، پھر ان کے ورثاء کا کچھ کہنا تھا؟ کیا انہوں نے کیا کہا جب آپ نے ڈیڈ باڈیز حوالے کی؟ ملزمان تو اپنے ساتھیوں نے جو ہے نا وہ چھڑا رہے تھے، اور ان کے فائر سے جو ہے نا وہ لگے ہیں۔ اچھا، یہ بتائیں، جیسے کہ یہ فائرنگ ہوئی، ان ملزموں کے جو ساتھی تھے انہوں نے فائرنگ کی بقول آپ کے، اس کے بعد علاقے کے لوگوں کا کیا ریئیکشن ہے، ورثاء کا کیا کہنا تھا جب نعشیں آپ نے حوالے کی؟ اصل میں جو ملزمان تھے انہوں نے علاقے میں جو ہے نا بڑی دہشت پھیلائی ہوئی تھی، لوگ ان سے بہت ڈرتے تھے، اور رات کو جب ان کو پوائنٹیشن کے لیے لے جا رہے تھے، ادھر جب پہنچے ہیں تو ان کے اپنے ساتھی، اس لیے کہ اگر ہم ان کو پراپر انٹروگیٹ کرتے تو لازمی جو ہے نا وہ ہمیں اور نام جو ہے نا بتا دیتے، ہم ان کی اریسٹ، تو ملزمان کا مقصد بھی یہی تھا کہ ان کو مار کر جو ہے، کیونکہ گولی تھی ان سے ہم بھی لگ سکتے تھے، ہمارے ساتھی بھی ہماری ٹیم کے، لیکن الحمدللہ ہماری ٹیم جو ہے نا وہ اللہ کی مدد سے محفوظ رہی، اور ملزمان کے فائرنگ سے جن کے اپنے ساتھی لگ کر جمع ہوئے ہیں۔ ناظرین، پشتخرہ خونی کیس تو اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے، لیکن سوال اب بھی باقی ہے کہ کیا موبائل فون انسانی جان سے قیمتی ہے؟ اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان۔